21,000 फीट की बुलंदी पर PIA का तैयारा PK-805 महवे परवाज था। उसे कराची एयरपोर्ट पर उतरना था, लेकिन उसे हुक्म मिल चुका था कि वो पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान से बाहर किसी और मुल्क में लैंड करे। जहाज में 198 मुसाफिर सवार थे, जिनमें बच्चे भी शामिल थे। फ्यूल कम होने की वजह से खौफो हरास का आलम बना हुआ था। जहाज में आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ मौजूद थे। जमीन पर PTV में एक बार फिर जनरल मुशर्रफ की बरतरफी की खबर चल चुकी थी और दूसरी बार चलने से पहले फौज PTV में दाखिल हो चुकी थी। 10 साल बाद एक बार फिर पाकिस्तान फौजी बगावत के दहाने पर खड़ा था। बियॉन्ड एहतिशाम के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की एक और नई एपिसोड में खुशामदीद। नाज़रीन, वीडियो के पहले हिस्से में हमने देखा कि नवाज शरीफ ने कैसे जनरल परवेज मुशर्रफ को टर्मिनेट करते हुए उन्हें उनके ओहदे से दस्तबरदार करने और अपनी मर्जी के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को तैनात करने की कोशिश की। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे नवाज शरीफ के परवेज मुशर्रफ को टर्मिनेट करने की इस साजिश को नाकाम बनाया गया। इस्लामाबाद पहुंचने से पहले वज़ीर-ए-आज़म को हर सूरत वज़ीर दिफा इफ्तिखार अली खान की ज़रूरत थी, मगर इफ्तिखार अली खान शदीद बीमार थे और नींद की दवाओं के ज़ेर असर सो रहे थे। कई कोशिशों के बाद उन्हें जगाकर एयरपोर्ट पहुंचाया गया, जहां वज़ीर-ए-आज़म भी पहुंच चुके थे। गाड़ी में बैठते ही नवाज शरीफ ने कहा कि आपको एक छोटा सा काम करना है, एक नोटिफिकेशन जारी करना है कि जनरल परवेज मुशर्रफ को रिटायर कर दिया गया है और जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को नया आर्मी चीफ मुकर्रर किया जा रहा है। इफ्तिखार अली खान हैरान रह गए। वो साबिक लेफ्टिनेंट जनरल थे और हालात की नज़ाकत को बखूबी समझते थे। उन्होंने पूछा कि क्या इस फैसले पर काबीना से मुशावरत की गई है? नवाज शरीफ ने जवाब दिया कि काबीना का इससे कोई ताल्लुक नहीं, उन्हें बाद में बताया जाएगा। इफ्तिखार अली खान ने मशवरा दिया कि कम से कम करीबी रुफाका जैसे चौधरी निसार और शहबाज शरीफ से तो बात कर ली जाए, मगर नवाज शरीफ का जवाब वाज़ेह था, मशवरे का वक्त गुजर चुका है। आखिरकार जब इफ्तिखार अली खान ने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म फैसला बदलने को तैयार नहीं, तो उन्होंने कहा कि वो तहरीरी इजाज़त के बगैर अहकामात कैसे जारी कर सकते हैं। नवाज शरीफ ने तलख लहजे में पूछा कि क्या वो जनरल मुशर्रफ से डरते हैं या उनके साथ हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने उन्हें सख्ती से हिदायत दी कि इस फैसले पर अमल दरामद से पहले किसी को कुछ न बताया जाए, क्योंकि वो सिर्फ एक नहीं बल्कि एक और बड़ा और फैसला कौन कदम उठाने जा रहे थे, जो कि कारगिल पर इंक्वायरी कमीशन बनाने का था। ये मामला इतना सादा नहीं था। ये सादा इसलिए भी नहीं था कि जनरल मुशर्रफ और उनके साथी जर्नैल इस सूरत हाल के लिए पहले ही पूरी तैयारी कर चुके थे। अपोजिशन सड़कों पर थी, अखबारात में तंजिया कार्टून शाया हो रहे थे और मुल्क सियासी दबाव की जद में था। जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को GHQ जाकर फौज का कंट्रोल संभालना था। फ़ोन कॉल्स हुई, पोस्टिंग ऑर्डर्स जारी किए गए, मगर राब्ते मुमकिन न हो सके। उसी दौरान पाकिस्तान टेलीविज़न पर जनरल मुशर्रफ की बरतरफी की खबर नशर कर दी गई, मगर कुछ ही देर बाद 111 ब्रिगेड के अफसरान असलहे के साथ PTV में दाखिल हो गए और नशरियात दूसरी बार चलने से पहले रुकवा दी गईं। नवाज शरीफ अब ये बात समझ चुके थे कि अगर जनरल मुशर्रफ कराची पहुंच गए और 111 ब्रिगेड तक रसाई हासिल कर ली तो उनकी हुकूमत को बचाना नामुमकिन हो जाएगा। चुनांचे वज़ीर-ए-आज़म ने सिविल एविएशन को हिदायत दी कि जनरल मुशर्रफ के तैयारे को कराची में लैंड न करने दिया जाए। जनरल परवेज मुशर्रफ श्रीलंका से कराची आ रहे थे। PIA की फ्लाइट 805 फिजा में थी। तैयारे में बैठे जनरल परवेज मुशर्रफ को उस वक्त तक इल्म नहीं था कि नीचे वज़ीर-ए-आज़म हाउस और PTV के अंदर क्या कुछ हो चुका है। कराची कंट्रोल रूम की जानिब से लैंडिंग से इनकार पर पायलट ने मुसाफिरों और जनरल मुशर्रफ को सूरत हाल से आगाह किया। जहाज तकरीबन 30 मिनट तक फजा में गर्दिश करता रहा। ईंधन तेजी से कम हो रहा था और मुसाफिर खौफ के आलम में कलमा तैयबा का विर्द कर रहे थे। उसी दौरान जनरल मुशर्रफ खुद कॉकपिट में पहुंचे और कंट्रोल रूम में राब्ता करके बताया कि वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं और जहाज को लैंड करने से क्यों रोका जा रहा है। जवाब मिला कि ये हुकूमत का हुक्म है, जहाज पाकिस्तान में लैंड नहीं किया जा सकता, चाहे तो उसे भारत ले जाए या किसी और मुल्क। मुशर्रफ ने जवाब दिया
کہ اس جہاز میں صرف وہ اکیلے نہیں بلکہ 200 کے قریب مسافر بھی سوار ہیں۔ ایندھن ختم ہونے کے قریب ہے اور انسانی جانوں کو شدید خطرہ لاحق ہے۔ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد کنٹرول روم سے پیغام آیا کہ حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے، جہاز بھارت کی طرف موڑ دیا جائے اور گجرات یا احمد آباد میں لینڈ کر لیا جائے۔ ناظرین، یہ وہی جنرل مشرف تھے جنہوں نے کچھ ہی عرصہ قبل کارگل کے محاذ پر بھارت کو شدید نقصان پہنچایا تھا، اور اب پاکستان کی حکومت خود اپنے آرمی چیف سے کہہ رہی تھی کہ وہ اپنا طیارہ دشمن ملک میں اتار دے۔ اس وقت گجرات کے وزیر اعظم نریندر مودی تھے۔ یہ سن کر مشرف سکتے میں آ گئے، مگر خود کو سنبھالتے ہوئے پائلٹ کو حکم دیا کہ جہاز نواب شاہ کی طرف موڑ دیا جائے۔ نواب شاہ کے قریب پہنچنے پر وہاں سے بھی لینڈنگ کی اجازت نہ دی گئی۔ پائلٹ کے مطابق جہاز میں صرف 50 منٹ کا ایندھن باقی رہ گیا تھا اور مسافروں کو اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی۔ مشرف نے پائلٹ کو حکم دیا کہ جہاز کراچی کی طرف موڑ دیا جائے اور اجازت کے بغیر لینڈ کروا دیا جائے، مگر حکومت وقت نے کراچی ایئرپورٹ کی تمام لائٹس بند کر دی تھیں۔ پائلٹ نے واضح کیا کہ بغیر روشنی کے لینڈنگ ایک خودکشی کے مترادف ہوگی۔ اس موقع پر جنرل مشرف نے کنٹرول روم سے آخری بار رابطہ کیا اور مطالبہ کیا کہ فوجی قیادت یا ملٹری پولیس کو فوری طور پر صورتحال سے آگاہ کیا جائے۔ عین اسی لمحے پاک فوج کی اعلیٰ قیادت نے عملی قدم اٹھایا۔ لیفٹیننٹ جنرل مظفر عثمانی نے کراچی ایئرپورٹ کا کنٹرول سنبھال لیا، رن وے اور ایئرپورٹ کی تمام لائٹس آن کروائیں اور پائلٹ کو لینڈنگ کی اجازت دے دی۔ پائلٹ ثروت حسین نے جہاز کو بحفاظت کراچی ایئرپورٹ پر اتار لیا۔ ناظرین، اسی دوران ملٹری پولیس نے DGISI جنرل ضیاء الدین بٹ کو ان کے گھر میں نظر بند کر دیا تاکہ کمانڈ کی تبدیلی روکی جا سکے۔ جنرل پرویز مشرف جہاز سے باہر آئے، مسافروں کو بحفاظت لاؤنج تک پہنچایا اور وہیں ایئرپورٹ پر کھڑے ہو کر ملک میں ایمرجنسی نافذ کرنے، نواز شریف کو قید کرنے اور ان کی حکومت کو برطرف کرنے کا اعلان کر دیا۔ یہ پورا واقعہ جنرل پرویز مشرف نے بعد میں خود بیان کیا۔ اب سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ کیا کسی ملک کی آرمی چیف کے طیارے کو اسی کے اپنے ملک میں لینڈ کرنے سے روکنا غداری نہیں؟ کیا 158 مسافروں کی جان خطرے میں ڈالنا اقدام قتل کے زمرے میں نہیں آتا؟ اور کیا ایک فوجی سربراہ کے جہاز کو زبردستی دشمن ملک میں اتارنے کا حکم دینا ریاست سے وفاداری کے خلاف نہیں؟ بعد ازاں اس وقت کے چیف جسٹس سعید الزمان صدیقی نے جنرل پرویز مشرف کے اقتدار پر قبضہ کرنے کو قانونی جواز دیتے ہوئے 3 سال کی مہلت دی، اور یوں پرویز مشرف بیک وقت چیف آف آرمی سٹاف اور صدر پاکستان بن گئے۔ اس موقع پر مشرف غلط تھے یا نواز شریف؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیجیے گا تاکہ اس طرح کی ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط میں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔